सेक्स के मसाइल पूछने हैं तो वो सिर्फ मुफ्ती अब्दुल। मैं आपको ऑफर करूं कि मेरे साथ निकाह करो तो आपका क्या जवाब है? बच्ची का निकाह वही होगा जहां मोहतरमा कहेगी। अच्छा, ये कोरोना वायरस की वजह से इससे यानी अपने बीवी से कितने फासले पे रहना चाहिए? वैसे कितना ये आप मोहतरमा बीवी होती हुई है जिससे फासला नहीं होता। नाज़रीन इकराम, आज का जो क्वेश्चन या आज के जो टॉपिक हम आपके सामने लेकर आए हैं उसे आप सोशल मीडिया का बहुत बर्निंग टॉपिक भी कह सकते हैं, बहुत वायरल वीडियो भी कह सकते हैं। लेकिन आज हम इस मौजू पर गुफ्तगू करने का मकसद ये है कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसका जो मुतदिल या जो ऑथेंटिक जवाब है वो आप तक पहुंचाया जा सके। इस सवाल पर और इस टॉपिक पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर प्रोफेसर ज़हीर अब्बास कादरी साहब। मैं उनसे पूछूंगा कि जो हम बर्निंग क्वेश्चन जो यानी कि लेकर आए हैं वो है जनाब हमारी सोशल मीडिया पर उलमा में बहुत वायरल शख्सियत या यूँ भी कहा जा सकता है कि ख़बरों में रहने का या सोशल मीडिया पे रहने का उन्हें कुछ इश्तियाक ज़्यादा है, जिसकी वजह से वो बाज़ दफ़ा ऐसी गुफ्तगू या ऐसी चीज़ें अपनी गुफ्तगू में छोड़ जाते हैं जो बहुत सारे या अवामुन नास पर बहुत सारे क्वेश्चन छोड़ जाती हैं। उसका सदेबाब या उसका एक मुतदिल जवाब लेने के लिए हमने डॉक्टर साहब को ज़हमत दी है। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि मुफ्ती अब्दुल कवी जो कि यानी कि एक बहुत बड़ी शख्सियत हैं, ठीक है, लेकिन उन्होंने जो हाल ही में जिस टॉपिक को छेड़ा और कोरोना वायरस के टॉपिक को किधर से किधर ले गए, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कि क्या हम जो या दीनी शख्सियत है या जो इस्लाम से मुताबिकत रखने वाली शख्सियत है, क्या उसे इस तरह की लूज़ टॉक, लूज़ गुफ्तगू या इस तरह की बातें करनी चाहिए? हाँ, बड़ी अच्छी बात की आपने और ये इस दौर का तकाज़ा भी है। पहला जुमला मैं उनके बारे ये कहूँगा कि जिस बंदे का नाम मुफ्ती कवी है वो वैसे ही मरफूउल कलम है। अच्छा, हाँ जी, जिस पर यूँ कह लें कि फतवा भी लगाया जाए तो शायद वो समझते हैं कि वो मा फौकल फतवा हैं। अच्छा। दूसरी बात यह है कि उलमा की सफ़ में शामिल होने वाली बात, ये उलमा के नाम पर एक बहुत बड़ा बदनुमा दाग है। अच्छा। तीसरी बात यह है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल का मेंबर होना भी इनके मुक़द्दर में नसीब में था, मगर जब इन्होंने कंदील बलोच वाला मामला किया और वो स्कैंडल इनके नाम हुआ, औरतों में बेशर्मी की वजह से, ज़्यादा बेशर्मी की वजह से मारूफ़ होने वाले बंदे हैं, तो उस वजह से वो इस्लामी नज़रियाती कौंसल का जो रुकनीत शिप थी उससे भी हाथ धो बैठे। बिल्कुल ऐसे ही। मगर ये इनकी शोहरत, वजह शोहरत जो है वो कोई इल्म का बहुत ज़्यादा होना नहीं है, तक़वा व परहेज़गारी का ज़्यादा होना नहीं है, मालो दौलत का ज़्यादा होना नहीं है। इनकी वजह शोहरत इल्म की बड़े लेवल पर खिदमत होना नहीं है, बल्कि इनकी वजह शोहरत ही बद अखलाक़ी है। इनकी वजह शोहरत ही जो है वो ये है कि शर्म व हया के तमाम हुदूद व क़ुयूद को पार करना है। लिहाजा इनके वो तमाम मामलात और वो तमाम बातें, इन्होंने 4 शादियों वाली बात की है वो भी, इन्होंने अंडरग्राउंड शादियों वाली बात की हो वो भी, इन्होंने जो यूँ कह लें कि बहुत ज़्यादा जिस तरह के एक ही मर्द ढेर सारी एक बीवी रखे और बहुत सारी एक यानी वो बीवी है जो माशरती है और बाकी बहुत सारी सीक्रेट वाइफ्स हैं उनकी वो बात हो, या फिर आप कोरोना के दौर में ये कह लें कि इन्होंने शौहर और बीवी के जो अज़दवाजी ताल्लुकात हैं उनकी तफसील हो। ये सारे के सारी बातें बेशर्मी पर, बेहयाई पर, इस्लाम से हट कर, सीरत से हट कर, कुरान व हदीस और उलमाए किराम और सालिहीन के तरीक़ाकार से टोटल हट के हैं। ये उलमा का चेहरा नहीं है जो मुफ्ती कवी साहब का चेहरा है, ये अहले इल्म का चेहरा नहीं है जो मुफ्ती कवी साहब का चेहरा है, ये अहले इल्म की बिल्कुल और सालिहीन की नुमाइंदगी नहीं है जो मुफ्ती कवी साहब नुमाइंदगी कर रहे हैं। लिहाजा इनकी बात ऐसी ही है जैसे कि लपेट कर एक रद्दी की टोकरी में फेंकने वाली है। और अगर मुफ्ती कवी साहब जैसा बंदा दीन का मुबल्लिग होकर सामने आएगा तो उसका ये मतलब है कि हमने मुआशरे की नौजवान नस्ल करोड़ों बेटे बेटियों को बद किरदारी की तरफ लगा दिया। अगर मुफ्ती कवी साहब की ही बात को आपने ऐसा उस पर यकीन करना है तो फिर इसका ये मतलब है हमने इस्लाम को बिल्कुल इस मुल्क से और पूरी दुनिया से रुखसत कर दिया। लिहाजा कोरोना का दौर हो या कोई भी दौर हो, आका अलैहिस्सलाम ने हमेशा शर्म व
حیا کا خیال کیا ہے۔ آج بھی کروڑوں علماء کرام، لاکھوں اولیاء کرام اور اہل دین اور عام مسلمان جو ہے وہ بھی اتنا بے شرم ہو کر بات نہیں کرتا جتنا کہ یہ دین کا مبلغ ہونے کا جھوٹا دعوے دار یہ بات کرتا ہے۔ لہٰذا ہم ان ساری باتوں کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ اور پھر اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ دین کی باتیں بطور مسئلہ بیان نہیں کرتے، دین کی باتیں بطور تمسخر بیان کرتے ہیں۔ اور فتویٰ یہ ہے جب بھی کوئی دین کی بات بطور مذاق اور بطور تمسخر بیان کرے گا وہ ایک عالم تو کیا وہ دار اسلام سے ہی بندہ خارج ہو جاتا ہے۔ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ مفتی کبھی کافر ہے، مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو آپ باتیں کرتے ہیں ان باتوں کا اسلام سے بھی کوئی تعلق نہیں۔ اور یہ فتویٰ ہے کہ جو صرف داڑھی کا مذاق اڑائے، اور یہ فتویٰ صرف اہل سنت کا نہیں، پوری دنیا کے تمام مسالک کے علماء کا ہے کہ جو صرف داڑھی کا مذاق سنت ہونے کی وجہ سے اڑاتا ہے وہ دار اسلام سے خارج ہے، اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اسے دوبارہ کلمہ پڑھنے کی ضرورت ہے۔ اور جو ازدواجی تعلقات کے جن کی بنیاد ہی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نیچرل قانون جو ہیں، فطری قانون ہیں، ان پر ہے، ان کو بطور مذاق بیان کرنا، میں تو سمجھتا ہوں کہ جو ان کی بات پر یقین کرتے ہیں ان کا اسلام بھی خطرے میں ہے۔ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے ایسے مسخرے دین کے جو نام نہاد سکالرز ہیں ان سے بچا جائے، اور جو جید اور مستند اور اوتھینٹک اور باعمل اور صالح اور دین کے ساتھ مخلص علماء، اولیاء اور سکالرز ہیں، صرف انہی کی بات کو سنا جائے، انہی کی بات کو وائرل کیا جائے۔ اسلام کا مذاق اگر آج کے دور میں ہم اڑائیں گے تو پھر ڈینگیاں اور کورونے ہی ہمیں ماریں گے۔ رب کائنات ہمیں توفیق ہدایت عطا فرمائے اور اسلام اور پورے اسلام کو رب کائنات ایسے مسخروں سے محفوظ رکھے۔ جیسا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت وقت ریاست مدینہ کا دعوے دار بھی ہے اور دعویٰ بھی کرتی ہے، تو ایسے حالات میں، ان حالات میں حکومت وقت کو کیا اقدامات کرنے چاہیے جن سے ہمارا جو نوجوان نسل ہے وہ بے راہ روی کا شکار نہ ہو اور پھر ایسی چیزوں سے یعنی کہ وہ باز رہے اور پاس میں رہے؟ اس کام کے لیے سوال تو بڑا اچھا ہے۔ اس کام کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت وقت کے یوں کہہ لیں کہ پریزیڈنٹ صاحب سے لے کر پریزیڈنٹ ماشاءاللہ بہت ساری سپیچز دے چکے ہیں کرونا کے دور میں بھی اور ہر دور میں، تو ان کی سپیچز دین کو جوڑنے کی طرف بھی ہونی چاہیے، ان کی سپیچز نوجوانوں کو بھی ہونی چاہیے، اور سکولوں میں، کالجز میں اور دیگر وہ تمام جو جہاں پر سوشل ورکنگ ہوتی ہے وہاں پر وہ قوانین لاگو کریں کہ وہاں پر کوئی بھی ایسی حرکت یا ایسا کام نہیں ہونا چاہیے جس کی وجہ سے نوجوانوں کے حوصلے گناہ کی طرف بلند ہوں، بلکہ علماء کرام اور ہمارے مشائخ اعظام جو دین کا کام کرنے والے ہیں، دین کی سمجھ بوجھ رکھنے والے ہیں، ان کا بھی مشن یہ ہونا چاہیے کہ ہر دور میں علماء نے اس دور کے فتنوں کا مقابلہ کرتے ہوئے باقاعدہ اپنا کردار ادا کیا ہے۔ آج کے دور کا سب سے بڑا فتنہ بے حیائی ہے، تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی علیہ السلام کی محبت، اہل بیت کی محبت، صحابہ کرام کی محبت دنیا کے دلوں میں ڈالی جائے، ان کی زندگیاں ڈالی جائیں اور لوگوں کو شرم و حیا کی طرف لایا جائے اور اس پر باقاعدہ کمر بستہ ہو کر بات کی جائے، تو یقیناً آج کے دور میں اسلام کا حق ادا ہو جائے گا۔ بہت شکریہ جناب۔ بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، آج کا جو ٹاپک تھا اس پر جناب پروفیسر صاحب نے بہت مدلل اور اتھینٹک گفتگو کی ہے۔ اب فیصلہ آپ پر ہے، آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے اور کیا بول رہا ہے۔ جزاک اللہ۔